बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली ने फरमाया, औरतें झाड़ू लगाते वक्त ये गलती कभी भी ना करें, नहीं तो ये झाड़ू ही आपकी गरीबी का सबब बन सकती है। मोहतरम नाज़रीन, हमने अपने बुजुर्ग से सुना है कि रात के वक्त झाड़ू नहीं देना चाहिए। आखिर इसकी वजह क्या है? हम में से बहुत से लोग भी ये नहीं जानते, बस इतना ही कहते हैं कि रात के वक्त झाड़ू नहीं देना चाहिए, घर में फरिश्ते नहीं आते। इस तरह की बहुत सी बातें की जाती हैं कि उस घर में रहमत नहीं होती, उस घर में बेबरकती होती है, और ये सभी बातें सोचकर रात को झाड़ू देना छोड़ देते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को मुकम्मल बताएंगे कि झाड़ू कब देना चाहिए, किस वक्त देना चाहिए, झाड़ू के नुकसान और झाड़ू के फायदे क्या हैं। लिहाजा झाड़ू से रिलेटेड सभी बातें जानने के लिए वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। हमारे घरों में बहुत से ऐसे काम हो रहे हैं जिससे घर में बेबरकती आ रही है। यही काम हमारे घर में परेशानियों का सबब बनते हैं और इन्हीं कामों की वजह से घर में गुर्बत आती है। बंदा दिन रात करके दौलत कमाता है, पैसे कमाता है, लेकिन उसे बचा नहीं पाता। बंदे को समझ नहीं आता कि इतनी दौलत, इतना पैसा कहाँ चला जाता है, और अल्लाह की रहमत भी हमसे दूर चली जाती है। नाज़रीन, ख़वातीन अनजाने में कुछ ऐसे काम कर रही हैं कि जब तक वो इन्हें छोड़ेंगी नहीं, घर में बरकत नहीं आएगी। मिसाल के तौर पर नंगे सर खाना पकाने से घर में बरकत नहीं होती। इसीलिए औरतों को चाहिए कि खाना बनाते वक्त सिर पर दुपट्टा लाजमी रखें। औरतें जो फजर की नमाज के बाद सो जाती हैं, या घर में कोई भी ऐसा आदमी जो फजर की नमाज पढ़ने के बाद सो जाता है, तो घर में बरकत ख़त्म होने लगती है। टूटे हुए कंघे से बाल संवारने से भी गुर्बत आती है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि बेशक इंसान के साथ जो कुछ बुरा होता है वो उसके अमल का नतीजा होता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक आदमी महरूम हो जाता है रिस्क से, बरकत से, गुनाहों के सबब इसको इख्तियार कर लेता है, यानी गुनाहों की वजह से ही रिस्क में बरकत उठा ली जाती है, और हमें इस तरह के नुकसानात का सामना करना पड़ता है। झाड़ू एक मामूली सी चीज़ है, लेकिन इससे की जाने वाली मामूली सी गलती आपके घर को नुकसान पहुंचा सकती है। मोहतरम नाज़रीन, झाड़ू के हवाले से ये चंद बातें याद रखिए, वरना ये झाड़ू आपके घर को भी पूरा झाड़ कर रख देगा और कभी घर में बरकत नहीं आएगी, पैसा नहीं आएगा। अगर आएगा भी तो ऐसे चला जाएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा। पहली बात याद रखें कि अगर कोई इंसान कपड़े से झाड़ू देता है तो मोहताज हो जाता है। कोई भी शख्स जब कपड़े से झाड़ू दे, या कोई भी औरत घर में कपड़े से झाड़ू दे, तो वो घर मोहताज हो जाता है। हमेशा घर में झाड़ू लगाते वक्त सिर पर दुपट्टा लाजमी रखें। जो औरतें सिर खुला छोड़कर घर में झाड़ू लगाती हैं, वो भी बेबरकती और नहुसियत को बहुत बड़ी दावत देती हैं। गलत वक्त पर झाड़ू देने से घर में बेबरकती आती है। अगर आप बहुत पैसा कमाते हैं, लाखों में या हजारों में या करोड़ों में, तो झाड़ू से की जाने वाली एक गलती आपको अमीर से गरीब और मोहताज बना सकती है। नाज़रीन, एक औरत हज़रत इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में आई और कहने लगी, या अली, मेरे 3 बच्चे हैं, शौहर है, वो सब कमाने जाते हैं, लेकिन फिर भी घर में बरकत नहीं होती। हम बेबरकती का शिकार हैं और हमेशा परेशानी में गिरफ्तार रहते हैं। हमारे काम होते होते रुक जाते हैं। उस औरत की बात सुनकर
امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اے عورت، جس گھر میں بد دعا ہو اس گھر میں برکت نہیں ہوتی۔ اس عورت نے کہا، ہمارے گھر کے لیے کون بد دعا کرتا ہے؟ حضرت علی نے فرمایا، اے عورت، بتاؤ تم گھر کی صفائی کس وقت کرتی ہو؟ اس عورت نے کہا، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صفائی کا کوئی وقت نہیں، کبھی صبح، کبھی شام، کبھی رات کو بھی کر لیتی ہوں۔ حضرت علی نے فرمایا، اے عورت، اپنے گھر کی صفائی صبح اٹھنے کے بعد کیا کرو، رات میں نہ کیا کرو، کیونکہ جب سورج غائب ہو جاتا ہے تو جتنے بھی کیڑے مکوڑے زمین پر رہنے والی مخلوقات ہوتی ہے وہ گھروں کے کونے پکڑ کر آرام کرتی ہے، یعنی گھروں کے کونے میں چھپ جاتی ہے اور صبح کا انتظار کرتی ہے اور اللہ کی عبادت کرتی ہے۔ تو جب کوئی انسان رات کے وقت جھاڑو دیتا ہے یا صفائی کرتا ہے تو وہ کونے میں رہنے والے مخلوقات بے گھر ہو جاتے ہیں اور اندھیرے میں انہیں کچھ نظر نہیں آتا اور ادھر ادھر پریشانی کے عالم میں پھرتے رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق سے اتنا پیار کرتا ہے کہ کسی کی بد دعا کو برداشت نہیں کر سکتا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جس گھر میں رات کو جھاڑو دی جائے تو وہاں کیڑے مکوڑے جو گھر میں کونے میں بیٹھے ہوتے ہیں ان کی بد دعا سے گھر میں رہنے والوں کا رزق تنگ ہو جاتا ہے اور خوشحالی پریشانی میں بدل جاتی ہے اور گھر میں بے برکتی آ جاتی ہے، برکت چلی جاتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ گھروں میں برکت چاہتے ہو تو ایک بات دھیان میں رکھیں کہ جھاڑو کو گھر میں کہاں نہیں رکھنا چاہیے، اس بات کو لازمی اپنے ذہن میں رکھیں۔ آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ صفائی کے دوران سارے جراثیم اس جھاڑو کے ساتھ لگ جاتے ہیں، جتنی بھی گھر کی گندگی ہوتی ہے اسی کے ساتھ صاف ہوتی ہے۔ تو جس جگہ پر آپ کھانا بناتے ہیں یعنی کچن میں جھاڑو نہ رکھیں۔ رسوئی گھر، جسے رسوئی گھر بھی کہا جاتا ہے، وہاں جھاڑو نہیں ہونا چاہیے، اور جس جگہ آپ کھانا کھاتے ہیں وہاں بھی جھاڑو نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر آپ کے گھر میں آپ کا بھائی، آپ کا شوہر جو باہر کام کرتے ہیں یعنی جاب کے لیے جاتے ہیں تو ان کے گھر سے جانے کے فوراً بعد جھاڑو نہیں لگانی چاہیے۔ بزرگ کہتے ہیں کہ گھر میں جھاڑو کو کبھی بھی سیدھا نہیں رکھنا چاہیے بلکہ لیٹا کر رکھنا چاہیے، اور گھر کی دیواروں کو جھاڑو سے صاف نہیں کرنا چاہیے، اس سے بھی نحوست پیدا ہوتی ہے اور بے برکتی ہوتی ہے۔ ناظرین، آپ نے ضرور دیکھا ہوگا کہ مسجدوں میں یا درباروں میں جمعے کے دن صبح صبح جھاڑو لگایا جاتا ہے، کیونکہ یہ دن بہت خاص ہوتا ہے۔ جمعے کے دن اللہ کی رحمت برستی ہے۔ اپنے گھروں میں جمعے کے دن صبح کے وقت جھاڑو لگانا کبھی نہیں بھولیں۔ جمعے کا دن بہت برکت والا ہوتا ہے۔ جمعے کے دن صفائی کرنے سے گھر میں بے برکتی ختم ہو جاتی ہے، گھر سے نحوست ختم ہو جاتی ہے اور ہر طرح کی تنگی ختم ہو جاتی ہے۔ آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی فائدے مند ثابت ہوگی انشاءاللہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل ریحا وائس کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں، اور اب ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔